अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद हानी हुसैन ज़ैदी और अपने इस चैनल पर हम डिफेंस और पॉलिटिकल अफेयर्स पर अपना तज्ज़िया पेश करेंगे। आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान और चीन के मुश्तरका ताउन से तैयार करदा JF-17 थंडर और इंडियन LCA तेजस के एक्सपोर्ट पोटेंशियल के हवाले से कुछ गुफ्तगू करेंगे आपके साथ। लेकिन अगर इससे पहले आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बासानी मौसूल हो सके। तो चलिए अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नाजरीन, JF-17 थंडर प्रोग्राम और LCA तेजस प्रोग्राम की अगर तारीख़ पर नज़र दौड़ाई जाए तो ये पता चलता है कि 1980 की दिहाई में इंडियन एयर फोर्स ने अपने MiG-21 तैयारों को रिप्लेस करने के लिए एक लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट यानी तेजस का प्रोजेक्ट शुरू किया और इस प्रोजेक्ट के तहत इंडियन एयर फोर्स ने एक लाइट वेट 4th जनरेशन डेल्टा विंग एयरक्राफ्ट की तैयारी का आगाज़ किया, जबकि इसके बरक्स इसके तकरीबन 15 साल बाद सन 1999 यानी 1999 में पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कामरा ने चीन के ताउन से JF-17 थंडर तैयारों की डिज़ाइन और डेवलपमेंट का आगाज़ किया, जिनका मकसद पाकिस्तान एयर फोर्स के एजिंग मिराज फ्लीट और F-7 तैयारों को और A-5 तैयारों को रिप्लेस करना था। यूँ साल 2003 में JF-17 की फर्स्ट फ्लाइट हुई और साल 2007 में पहला यूनिट पाकिस्तान एयर फोर्स के हवाले करने के बाद साल 2010 में JF-17 का पहला स्क्वाड्रन पेशावर एयर बेस पर रेस कर दिया गया। तैयारा आपके सामने आ रहा है जिसने पाकिस्तान को दिफाई तौर पर खुद इन्हिसार ममालिक की सफ़ों में खड़ा कर दिया है। इस तैयारे का नाम है JF-17 थंडर। शाही तेरी परवाज से जलता है ज़माना, तू बाजुए पर से और हवा। इसके बाद पिछले 10 सालों में JF-17 ने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में खुलकर हिस्सा लिया और साल 2019 में होने वाले इंडिया पाकिस्तान स्टैंड ऑफ यानी जिसे ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट का नाम दिया गया है, उसमें भी JF-17 ने ग्राउंड बॉम्बिंग में अहम किरदार अदा किया और 2 JF-17 थंडर तैयारों ने 4 MK-80 सीरीज़ के जनरल पर्पस बॉम्ब्स को अपने अहदाफ की तरफ गाइड करके निशाना बनाया। इसके बरक्स नाजरीन, इंडियन LCA तेजस जिसकी फ़र्स्ट फ़्लाइट पाकिस्तानी JF-17 से भी 2 साल पहले यानी 2001 में की गई थी, उसके अभी तक इंडियन एयर फोर्स में तकरीबन सिर्फ 2 स्क्वाड्रन्स को रेस किया गया है और उन्हें भी FOC यानी फुल ऑपरेशनल क्लियरेंस हासिल नहीं है। मज़ीद ये कि JF-17 थंडर की पोजीशन एक्सपोर्ट मार्केट में भी दिन ब दिन मुस्तहकम हो रही है, जबकि LCA तेजस अभी एक्सपोर्ट मार्केट में दाखिल ही नहीं हुआ। नाज़रीन, इसकी चंद अहम वजूहात हैं जिसका जिक्र भारतीय दिफाई तज्ज़िया निगार अभिजीत आयर मित्रा जी ने भी अपने एक इंटरव्यू में किया। LCA तेजस बहुत स्मॉल सेट ऑफ वेपन्स को कैरी कर सकता है, जिसमें कुछ इंडियन साख्ता हैं जबकि कुछ एयर टू एयर डोमेन में जो उनकी मिसाइल्स हैं वो इसराइली और रशियन साख्ता हैं। बाकी इसके अलावा भी वेस्टर्न वेपनरी तेजस पे इंटीग्रेटेड है। तो इंडियन वेपनरी जो कि समझा जाता है यानी आम तासुर है कि एक्सपोर्ट कस्टमर्स के लिए ज़्यादा मुवाफ़िक साबित नहीं होती, यानी उनके लिए काबिल ख़रीद नहीं होती, तो उन्हें एक तरह से LCA तेजस के साथ ये फोर्स किया जाता है कि वो इंडियन वेपनरी ख़रीदें जो कि उनके किसी काम की नहीं है। यानी बहुत से ममालिक जो कि चाइनीज़, रशियन और वेस्टर्न वेपन्स को पहले से इस्तेमाल कर रहे हैं, वो अब एक नया इंडियन आर्सेनल भी अपने लिए तैयार करें जो कि यकीनन उनके लिए मुमकिन नहीं होता। दूसरी जानिब ये कि अगर वेस्टर्न वेपनरी ही हासिल करनी है जो कि आपको रिस्ट्रिक्शंस के बगैर हासिल नहीं होती, तो फिर इंडिया से वेपन ख़रीदने का उन ममालिक को आखिर क्या फ़ायदा होगा। जबकि इसके बरक्स JF-17 थंडर का जो वेपन सेट है वो इसके मुकाबले में बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है। यानी JF-17 में चाइनीज़ एयर टू एयर मिसाइल इस्तेमाल की जाती हैं और इन ब्लॉक 3 केस, अगर हम ब्लॉक 3 के केस को देखें तो इसमें चाइनीज़ लॉन्ग रेंज PL-15 एयर टू एयर मिसाइल को भी इंटीग्रेट किया गया है जो कि इसकी सलाहियतों में खातिर खा इजाफा करती है। इसके अलावा एयर टू सरफेस डोमेन में या एंटी शिप डोमेन में JF-17 चाइनीज़ C-802A और चाइनीज़ CM-400 AKG के अलावा चाइनीज़ सुपरसोनिक HD-1A एंटी शिप मिसाइल को भी कैरी करने की सलाहियत रखता है। इसके अलावा एयर टू ग्राउंड डोमेन में चाइनीज़ म्यूनिशंस के अलावा अमेरिकन MK-80 सीरीज़ के जनरल पर्पस बम्स जिन्हें पाकिस्तान एयर फोर्स ने रेंज एक्सटेंशन किट से इक्विप कर दिया है, ये भी JF-17 पर इंटीग्रेटेड है।
اور یہ ویپنز دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اپنا لوہا منوا چکے ہیں اور ساری دنیا میں پروون سمجھے جاتے ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر جو ضروری بات ہے وہ یہ کہ چائنیز اور پاکستانی ویپنری پہ کسی قسم کی سینکشنز لگنے کا کوئی چانس موجود نہیں ہے۔ یعنی یہ بات سب جانتے ہیں کہ مغربی ممالک کو جہاں مناسب لگتا ہے، جہاں وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے مفادات کا حصہ نہیں ہے، تو وہ ہیومن رائٹس کا بہانہ بنا کے مختلف ممالک پر سینکشنز بھی لگا دیتے ہیں، تو ان کے لیے پھر ان کے ماڈرنائزیشن پروگرام کے لیے بہت یہ بات خطرناک ثابت ہوتی ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ جو چیز GF-17 کا ایکسپورٹ پوٹینشیل بڑھاتی ہے وہ اس کی پرائس رینج اور اس کے ایویونکس ہیں۔ یعنی GF-17 بلاک 3 کی یونٹ پرائس تقریباً $30 ملین کے لگ بھگ ہے، اور اس میں چائنیز ایکٹیو الیکٹرانکلی سکینڈ ارے ریڈار کا بھی استعمال کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ بھی اس میں چائنیز J-10C اور J-20 5th جنریشن اسٹیلتھ فائٹر سے بھی بہت سی ٹیکنالوجیز کو ڈرائیو کیا گیا ہے۔ اس کے برعکس LCA تیجس ایک بہت ہی کنفیوزڈ ایئر کرافٹ ہے، جس کے اندر اسرائیلی ریڈار ہیں، رشین ویپنز ہیں، اور برٹش اور فرینچ ایویونکس ہیں بہت سارے۔ امریکن انجن ہے جو اس کی سب سے بڑی، میری نظر میں جو کمزوری ہے وہ اس کا امریکن انجن ہے، جس پر کسی بھی وقت انٹرنیشنل سینکشن لگ سکتی ہے۔ تو ایسی صورتحال میں ایکسپورٹ کسٹمرز کے لیے انڈین LCA تیجس بالکل بھی موافق نہیں ہوتا۔ اور آخر میں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز جو GF-17 تھنڈر کو LCA تیجس پہ فوقیت دیتی ہے وہ یہ کہ LCA تیجس کا کوئی ایسا آپریٹر نہیں ہے جس کے پاس LCA تیجس موجود ہو اور اس کی FOC یعنی فل آپریشنل کلیئرنس بھی موجود ہو۔ یعنی میں اپنی ویڈیو کے آغاز میں بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ جو انڈین ایئر فورس میں بھی LCA تیجس کے 2 اسکواڈرنز ریز کیے گئے ہیں، انہیں ابھی تک فل آپریشنل کلیئرنس نہیں دی گئی ہے، جبکہ اس کے برعکس GF-17 کے تقریباً 130 سے زیادہ یونٹس پاکستان ایئر فورس کے زیر استعمال ہے، جو کہ پچھلے 10 سالوں میں دہشت گردی کے خلاف جنگ سے لے کر انڈیا کے ساتھ سٹینڈ آف یعنی آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ میں اپنا لوہا منوا چکے ہیں۔ اور اس کے علاوہ GF-17 پروگرام کو جتنا اسموتھلی پروسیڈ کیا گیا ہے پاکستان ایئروناٹیکل کمپلیکس اور چینگڈو ایئر کرافٹ کارپوریشن کی طرف سے، یعنی اس کا پہلے فرسٹ بلاک بنایا گیا، پھر سیکنڈ بلاک اور اب بلاک 3 جس میں چائنیز کی LJ-7A ایکٹیو الیکٹرانکلی سکینڈ ارے ریڈار انٹیگریٹڈ ہے، اور اس کے علاوہ جو اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ اس کی ویپنری ہے، اور اس ڈومین میں اس میں چائنیز لانگ رینج PL-15E ایئر ٹو ایئر میزائل جس کی رینج 145 کلومیٹرز، شارٹ رینج ڈومین میں PL-10E ہابس میزائل، اور اینٹی شپ ڈومین میں اس میں HD-1A سپر سونک کروز میزائل کا اضافہ کیا گیا ہے۔ یہی وہ چیزیں ہیں جو LCA تیجس کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں GF-17 کے مقابلے پر شوٹ ڈاؤن کرتی ہیں، اور یقیناً ابھی نائجیریا، میانمار GF-17 کے ایکسپورٹ کسٹمرز پہلے ہی ہیں، اور مستقبل میں بھی ارجنٹینا، آذربائیجان اور عراق جیسے ممالک GF-17 کو خریدیں گے اور اپنی فلیٹ میں انڈکٹ کریں گے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ارجنٹینا نے پہلے ہی $664 ملین کا بجٹ GF-17 بلاک 3 کی پرچیز کے لیے مختص کر دیا ہے۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اور اس کے علاوہ GF-17 اور تیجس کے ایکسپورٹ پوٹینشیل کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے، اس بارے میں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔